टैक्स के निज़ाम में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए इंतजामी इस्लाहात भी मुतारिफ करवाई गई हैं। माली साल 2026-27 के दौरान प्रॉपर्टी टैक्स के लिए ई पेमेंट लाजमी करार दी गई है। पंजाब के लाइसेंस याफ्ता मोटर व्हीकल डीलर्स को विद होल्डिंग एजेंट्स करार दिया गया है ताकि इनसे खरीदी गई किसी भी गाड़ी को सिर्फ पंजाब में ही रजिस्टर किया जा सके और इससे मुतालिक तमाम महसूलात बराह रास्त हुकूमत को जमा हो सके। इसी तरह बैंकों को कलेक्टिंग एजेंट्स मुकर्रर करके डेबिट और क्रेडिट कार्ड के जरिए की गई अदायगियों से वसूल शुदा सूबाई टैक्सेस की कटौती को मुमकिन बनाया गया है ताकि टैक्स की वसूली फौरी और शफाफ हो सके। इन इकदामात से न सिर्फ फिस्कल डिसिप्लिन को यकीनी बनाया है जाएगा बल्कि सूबाई महसूलात में इजाफे से अवाम की समाजी तरक्की और फलाही के अहम मंसूबों के लिए मजीद वसाइल मुहैया होंगे। जनाब स्पीकर, अवाम को बोझ से बचाने के लिए वजीर आला मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ ने प्रॉपर्टी टैक्स के लेट पेमेंट सरचार्ज माहाना की बजाय सेमाई बुनियादों पर वसूल करने का फैसला किया है। प्रॉपर्टी टैक्स की सेल्फ असेसमेंट स्कीम के तहत टैक्स नेट को बढ़ाने के लिए 5% रियायत फराहम की जा रही है। माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट के फरोग के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर टोकन टैक्स की छूट 95 से बढ़ाकर 99% की जा रही है। ज़राई टैक्स के निज़ाम में शफाफियत और सहूलत की खातिर फिक्स टैक्स स्ट्रक्चर के तहत जरूरी इस्लाहात मुतारिफ करवाई जा रही हैं। कॉटन फी को मुकम्मल तौर पर खत्म कर दी गई है जिससे किसानों और टेक्सटाइल सेक्टर को बराह रास्त फायदा मिलेगा। हमने सूबे के मुआशी मुश्किलात पर अवाम की मुश्किलात को तरजीह दी है और देते रहेंगे। जनाब स्पीकर, तकरीबन 13 करोड़ आबादी के साथ कौमी GDP में 55.7% हिस्सा है। हमारी मुलाजमत याफ्ता अफरादी कुव्वत 3 करोड़ 58 लाख अफराद पर मुश्तमिल है और सबसे अहम पंजाब की फी कस आमदनी $1904 है जो गुज़िश्ता 3 साल के मुकाबले में 47% ज्यादा है। क्योंकि हम दावे नहीं करते बल्कि डिलीवर करते हैं। हुकूमत ने इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पंजाब के लिए एक कसीरुल जहद और जामे मुआशी मंसूबा इस तनाज़ुर में तरतीब दिया है जिसका नाम है पंजाब इनोवेशन फॉर वैल्यू अपॉर्चुनिटी एंड ट्रांसफॉर्मेशन पिवट है। ये इदारा महज मंसूबों का मजमुआ नहीं बल्कि पंजाब की मईशत को कम से हाई वैल्यू बनाने, मुकामी मंडियों से आलमी मंडियों तक रसाई और सरकारी सरमायाकारी से निजी शोबे की क़यादत में तरक्की की जानिब मुंतकली का एक जामे रोड मैप है। जनाब स्पीकर, 3 साला मुआशी तब्दीली का यह मंसूबा तकरीबन 1995 अरब रुपए की मजबूरी सरमायाकारी पर मुश्तमिल है जिसमें 1090 अरब रुपए सरकारी सरमायाकारी जबकि 905 अरब रुपए से जायद की रकम प्राइवेट सेक्टर की शराकत से हासिल होगी। इस मंसूबे के तहत अगले 3 माली साल में सनत के शोबे में तकरीबन 1188 अरब रुपए, ज़राअत में तकरीबन 586 अरब रुपए, लाइफ स्टॉक में 230 अरब रुपए, सियाहत में 642 अरब रुपए, एक्वा फार्मिंग में 190 अरब रुपए
سکھانے کے لیے 186 ارب روپے اور ٹیکنالوجی میں 64 ارب روپے کی سرمایہ کاری کی جائے گی۔ اس پروگرام کے نتیجے میں 6 ارب 80 کروڑ ڈالر اضافی برآمدات، 1,62,000 نئی ملازمتیں اور 8,50,000 سے زائد ہنرمند افرادی قوت پیدا ہونے کی توقع ہے۔ ہماری حکومت، جناب اسپیکر، ہماری حکومت یقین رکھتی ہے پائیدار معاشی ترقی کے لیے نجی شعبے کی سرمایہ کاری، مہارتوں اور تخلیقی صلاحیتوں کو فروغ لازم ہے۔ حکومت بنیادی انفراسٹرکچر سہولت کاری کے علاوہ پالیسی معاونت اور رسک شیئرنگ فراہم کرے گی، جبکہ نجی شعبہ سرمایہ کاری، آپریشنز اور جدت کے ذریعے ترقی کے سفر میں شریک ہوگا۔ پنجاب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی کی ری اسٹرکچرنگ اور پی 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 کے شعبے میں اصلاحات کے بعد جو منصوبے پیش کیے گئے، ان میں پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے انتہائی مثبت رد عمل آیا ہے، جو کہ حکومت کی جامع حکمت عملی کا نتیجہ ہے۔ جناب اسپیکر، غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے سازگار اور پنجاب کو کاروبار دوست صوبہ بنانے کے لیے گلوبل انویسٹمنٹ اینڈ گیٹ وے آف پنجاب کا ادارہ قائم کیا گیا ہے۔ پنجاب کے سرکاری انڈسٹریل اسٹیٹس میں صنعت کے فروغ کے لیے لینڈ لیز پالیسی لائے ہیں تاکہ صنعت کار کا تحفظ یقینی ہو۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پیوٹ اور گگ پی جیسے اقدامات پنجاب کی معیشت کو ایک نئی سمت دیں گے۔ یہ روزگار، سرمایہ کاری، برآمدات، ہنرمندی اور کاروباری مواقع پر مبنی جامع معاشی تبدیلی کا ایجنڈا ہے۔ جناب اسپیکر، اب میں مالی سال 2026-27 کے بجٹ کی اہم خصوصیات اور حکومتی ترجیحات معزز اراکین کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بجٹ تجاویز کے لیے پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار پری بجٹ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں ایکڈیمیا، صنعت و تجارت کے نمائندگان اور دیگر تمام سٹیک ہولڈر شامل تھے۔ جناب اسپیکر، مالی سال 2026-27 کے لیے مجموعی بجٹ کا حجم 5,903 ارب 46 کروڑ روپے تجویز کیا جا رہا ہے، جو کہ رواں مالی سال کے مقابلے میں 10.7% زیادہ ہے۔ جاری اخراجات کا تخمینہ 1962 ارب 93 کروڑ روپے، جو کہ رواں مالی سال کے مقابلے میں 3.1% کم ہے، جس کی اہم وجہ حکومت کی کفایت شاری ہے۔ اگلے مالی سال میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 7% اضافہ کیا جا رہا ہے، جس سے تنخواہوں کا خرچہ صرف 1.4% بڑھ کر 638 ارب 93 کروڑ ہوگا، جو کہ حکومت کی رائٹ سائزنگ پالیسی کا نتیجہ ہے۔ اگلے مالی سال میں ریٹائرڈ سرکاری ملازمین کی پینشن میں 3.5% اضافہ تجویز کیا جا رہا ہے، جس سے صوبے کے پینشن اخراجات 500 ارب 12 کروڑ ہوں گے۔ عوام کو گراس روٹ لیول پر خدمات فراہم کرنے کی غرض سے پی ایف سی ایوارڈ کے تحت بلدیاتی اداروں کے لیے 5.2% اضافے کے ساتھ 803 ارب 88 کروڑ روپے کی خطیر رقم مختص کی جا رہی ہے۔ سروس ڈیلیوری ایکسپینڈیچر
783 ارب 62 کروڑ روپے ہوگا، جس میں 578 ارب 62 کروڑ روپے اداروں کے روزمرہ کے اخراجات کا ہے۔